शफीक साहब, कुर्बानी क्या है? कुछ ख़ास दिनों में ख़ास किस्म के जानवर को अल्लाह की राह में कुर्बान करना, इसे कुर्बानी कहते हैं। कुर्बानी करने वाले को क्या एहतियात करना चाहिए? जो जानवर हमारे रियासती सतह पे मना है, ममनू है, आप उससे एहतियात कीजिए। कुर्बानी का जो गोश्त है उसका बेहतरीन इस्तेमाल करने का तरीका क्या है? कुर्बानी के गोश्त पर सबसे पहला हक कुर्बानी करने वाले का हुस्न अमल और हुस्न अखलाक ये है कि आप उस गोश्त को 3 हिस्सों में डिवाइड कर लीजिए। एहतियात और हिदायत जी, हमारे कौम के लोगों के लिए, जेंजी के लिए, जवान लोगों के लिए और हमारी लेडीज जो है उनके लिए क्या है? पब्लिक प्लेस पर कुर्बानी न करें। कुर्बानी करने से वहाँ परहेज़ करें। कुर्बानी का वीडियोस बनाकर सोशल मीडिया पे बिल्कुल मत डालिए। कुर्बानी का गोश्त गरीबों, परेशान हालों तक पहुँचाइए जिनको बकरे के गोश्त तक पहुँचने में साल भर बहुत मुश्किल होती है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं रियाज भाटी आज आपके सामने मौलाना मुफ्ती शफीक साहब का इंट्रोडक्शन कराना चाहूँगा। उससे पहले मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि आप एजाज खान इस्लामिक वॉइस हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। इस वीडियो को आखिर तक देखिए। इसमें जो चीज़ें आपको मिलने वाली है वो ऐसी चीज़ें हैं शायद वो आपको किताबों में और अपने बड़ों से मिलेगी, लेकिन मैं आपका तारुफ कराऊंगा मुफ्ती मौलाना शफीक साहब से। शफीक साहब, कुर्बानी क्या है? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुर्बानी ये इताअत और फरमाबरदारी का नाम है। सुन्नत हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पे अमल का नाम है। कुछ ख़ास दिनों में ख़ास किस्म के जानवर को अल्लाह की राह में कुर्बान करना, इसे कुर्बानी कहते हैं। और इस वाक़े में सबसे अहम बात यह है कि हज़रत इब्राहीम और हज़रत इस्माइल जो बाप और बेटे हैं और एक दूसरे के साथ जो उनका अटैचमेंट है, जो उनकी मोहब्बत है, उस मोहब्बत के होते हुए भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म पर अपने बेटे को ज़बह करने का जज्बा रखना, इस जज्बे और ईसार को लोगों को बताना, लोगों तक पहुँचाना, ये है कुर्बानी की असल रूह। अगर हम कुरान की हैसियत से इसको देखेंगे तो हमें ये नज़र आता है कि हज़रत इब्राहीम अपने बेटे से कहते हैं कि ऐ बेटे, मैंने ख्वाब में देखा है कि मैं तुम्हें ज़बह कर रहा हूँ। तो बेटे ने पलटकर ये नहीं कहा कि कैसा ख्वाब, क्या ख्वाब, सीधा जवाब दिया कि ऐ मेरे वालिद, अगर आपने ख्वाब में देखा है तो जैसा देखा है, जैसे रब का हुक्म है वैसे कीजिए। सतजिदुनी इंशाअल्लाह मिनस साबिरीन, आप मुझे सब्र करने वालों में से पाएंगे। इसमें जो सबसे अहम बात है जिसकी तरफ मैं तवज्जो दिलाना चाहता हूँ, जो आज हमारे माशरे, हमारी सोसाइटी के लिए ज़रूरी है, कि हज़रत इब्राहीम अपने दूध पीते बच्चे को छोड़ कर गए हैं रेगिस्तान और सहरा में, जहाँ कोई पानी नहीं, कोई इंसान नहीं और कोई आबादी नहीं। और 13 साल का जब बेटा हुआ है तो लौट कर आए हैं और ये कह रहे हैं कि मैंने ख्वाब में देखा है, तुझे ज़बह कर रहा हूँ। बेटे को कहना चाहिए था, आपने मेरे लिए किया क्या है कि जो आप मुझे ज़बह करने की बात करते हैं। मगर इस तरह न कह करके, इताअत व फरमाबरदारी करके, गोया क़यामत तक की नस्लों को ये पैगाम दिया गया है कि एक बाप का बेटे पे क्या हुक्म होता है और बेटा किस तरह बाप का फरमाबरदार होता है। इस फरमाबरदारी को माशरे में मकाम दिया जाए ताकि हमारी सोसाइटी अच्छी हो, जन्नत नुमा हो, जन्नत निशान हो। इस कुर्बानी को रखा गया है कि अल्लाह की इताअत भी हो जाए और बाप बेटे की फरमाबरदारी का सबक भी मिले। मौलाना साहब, मेरा एक दूसरा सवाल आपसे है जी कि कुर्बानी करने वाले को क्या एहतियात करना चाहिए? जी, सबसे पहले तो ये है कि आप जिस मुल्क में रह रहे हैं, जिस स्टेट में, जिस रियासत में रह रहे हैं, वहाँ के कानून की पाबंदी आपके लिए बहुत ज़रूरी है। बेशक आपको ये देखना है कि जो जानवर हमारे रियासती सतह पे मना है, ममनू है, आप उससे एहतियात कीजिए। बेशक कानून को हाथ में न लीजिए, जज्बात में ना आइए, बल्कि कानून की हिफाजत करना आपको एक अच्छा शहरी और एक अच्छा मुसलमान बना देगा। बहुत अच्छी बात। तो सबसे पहले आप इसका एहतियात कीजिए। दूसरा ये है कि जानवर लाने के बाद आपको उसको रखना कैसे है। रास्तों में उसके गंदगी न फैले, उसका चारा न बिखरा रहे, आने जाने वालों को उससे तकलीफ़ न हो। अगर सोसाइटी में है तो एक ऐसा शेड हो जिस शेड की वजह से जानवर महफूज रहें, जिस शेड की वजह से जानवर यहाँ वहाँ न जाएं, और जो वहाँ पे गाड़ियाँ पार्क होती हैं, बच्चे खेलते हैं, बूढ़े वहाँ पर आते हैं, वो लोगों के लिए कोई परेशानी का सबब न बने। ये दूसरी एहतियात आपको करनी चाहिए। तीसरी एहतियात ये करनी चाहिए आपको कि अमन, भाईचारा और इत्तेहाद आपका बाकी रहे। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह,
اس پہ سب سے زیادہ اس وقت ہندوستان میں زور دینے کی ضرورت ہے کہ ہمارے کسی عمل سے کسی کو تکلیف نہ ہو، کسی کے سینٹیمنٹس ہرٹ نہ ہوں۔ اور احتیاط میں یہ ہے کہ امن اور بھائی چارے کا خیال رکھا جائے۔ امن اور بھائی چارے میں کیا ہوگا کہ دیکھیے آپ کے پڑوسیوں کو اس سے تکلیف نہیں ہونی چاہیے۔ امن بھائی چارے میں یہ ہے کہ شور شرابہ نہ ہو کہ آپ رات کو 3 بجے رات تک آپ جانوروں کے ساتھ کھیل رہے ہیں، مستیاں کر رہے ہیں، ہنسی ہنگامے کر رہے ہیں اور تمام پڑوس میں رہنے والوں کی نیند خراب ہو رہی ہے۔ اس بات کا خیال رکھیے۔ اس کے علاوہ صفائی کا احتیاط رکھا جائے پری قربانی اور پوسٹ قربانی۔ پری قربانی کی احتیاط یہ ہے کہ جانوروں کی گندگی سے کسی کو تکلیف نہ ہو، ان کے چارے یہاں وہاں بکھرے نہ ہوں، جانور کھلے نہ ہوں۔ اور پوسٹ یہ ہے کہ ذبح کرتے وقت جو خون نکل رہا ہے باقاعدہ اس خون کو کس طرح آپ کو ڈرینیج تک پہنچانا ہے یا دفن کرنا ہے، جو بھی آپ کے پاس یہاں پہ فیسلٹی ہے آپ اس کو استعمال کر لیجئے۔ اور اس کے بعد جو چیزیں بچ جاتی ہیں اس کو مستحقین تک پہنچانا ہے۔ کھال اگر ہے تو اس کو کسی ادارے تک پہنچا لینا ہے۔ جو جسم کے اعضاء یعنی جو پارٹس کھائے نہیں جاتے جن کو منع کیا ہے اسلام نے، آپ نے اس کو دفن کرنا ہے، اس کو لے جا کر کے کچرے کے ڈبے میں نہیں ڈالنا ہے کہ راستے میں چلنے والوں کو تکلیف ہو جائے۔ اس بات کا خیال رکھیے گا۔ اس کے علاوہ اگر آپ اور احتیاط کے پہلو دیکھنا چاہیں تو قربانی ہونے کے بعد آپ نے کیا اس ایری کو واش کر دیا، دھل دیا، وہاں پہ مکھیاں تو نہیں آ رہی ہیں، جراثیم تو نہیں پیدا ہو رہے ہیں، بدبو تو نہیں آ رہی جو لوگوں کو تکلیف پہنچائے، کیونکہ یہ سب چیزیں وہ ہیں جو شریعت کے قانون اور رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کے اندر موجود ہیں، جس کا ہمیں احتیاط خاص رکھنا چاہیے۔ یہ ہو گئی۔ اس کے علاوہ سوشل میڈیا سے پرہیز کیجیے۔ سوشل میڈیا پہ جو ہم لوگ آ کر کے بیٹھے رہتے ہیں اور جو بلاگز بناتے رہتے ہیں اپنے جانوروں کو لے کے، بکروں کو لے کر کے، ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ کپڑوں پہ چونکہ ذبح کے وقت خون کا چھینٹا اڑا اور ہم نے فوٹو لے کر کے اس کو پوسٹ کر دی۔ یہ آج آپ نے پوسٹ کر دی، کل ہو سکتا ہے اس کا کوئی غلط استعمال ہو جائے۔ اس لیے آپ کو ان سب چیزوں سے احتیاط کرنا ہے، اس لیے کہ قربانی اللہ کے لیے ہے، قربانی سوشل میڈیا کے لیے نہیں ہے، قربانی پبلک کے لیے نہیں ہے۔ یہ احتیاط آپ کو کرنا ہے اور اس پر اگر آپ عمل کریں گے تو آپ دیکھیں گے کہ امن اور بھائی چارہ قائم رہے گا اور آپ کی قربانی بھی شریعت کی روشنی میں مکمل ہو جائے گی۔ مطلب میرا تیسرا سوال آپ سے ہے، جی، کیا قربانی کے جانور کی ویڈیو فوٹوگرافی جیسے آج کل زینزی بنا رہے جی وہ ہاں ڈالنا ضروری ہے؟ کیا اس کے بغیر قربانی قبول نہیں ہوگی؟ ہاں یہ ہے کہ دیکھیے یہ ٹرینڈ بن گیا ہے اب تو، یہ ہے کہ آدمی ڈوب رہا ہو تو اس کی پہلے ویڈیو بناؤ، بچاؤ بعد میں۔ ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے تو ہاسپٹل بعد میں پہنچاؤ، پہلے اس کی ویڈیو مر جاتا ہے وہ۔ ہاں وہ نہ جانے کون سی بیماری ہے۔ یہ ہے کہ قربانی کے جانوروں کی ویڈیوز بنانا اور پھر ان کو پوسٹ کرنا، پھر اس پہ جو ہے ویوز اور لائک لینا، یہ سب چیزیں جو وہ اسلامی شریعت کے دائرے کے میں نہیں آتے ہیں۔ تو اس سے احتیاط کیجئے اور اپنے جانور کو آپ اللہ کی رضا کے لیے لائے ہیں تو اللہ کی رضا آپ کے پیش نظر رہے، اس بات کا آپ بالکل خیال رکھیں۔ اور بالخصوص ذبح کرتے وقت کی ویڈیوز، خون کے ساتھ ویڈیوز، اس کے گوشت کو جو حاصل کرنے کا پروسیس ہے اس وقت کی ویڈیوز سے ایک دم پرہیز کیجئے، ایک دم پرہیز کیجئے، اس لیے کہ یہ شریعت کی نظر میں بھی اچھا نہیں ہے اور ساتھ ساتھ ملک کے حالات بھی ایسے نہیں ہیں کہ آپ اس طرح کے کام کریں، تو اس سے بچیں، بہتر یہی ہے۔ ابھی میرا ایک چوتھا سوال ہے، قربانی کا جو گوشت ہے اس کا بہترین استعمال کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ ہاں یہ دیکھیے بہت اچھا سوال ہے اور یہ بار بار ہوتا ہے کہ قربانی کرنے کا مقصد اللہ کی رضا ہے، بے شک، مگر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ خالی ہاتھ نہیں لوٹائے گا، بے شک۔ اس کے بدلے میں آپ کو گوشت مل جاتا ہے۔ قربانی کے گوشت پر سب سے پہلا حق قربانی کرنے والے کا ہے، یہ ذہن میں رکھا جائے۔ وہ چاہے تو سارا گوشت بھی رکھ لے تو کوئی دقت نہیں ہے، مگر مستحب یہ ہے، حسن عمل اور حسن اخلاق یہ ہے کہ آپ اس گوشت کو 3 حصوں میں ڈیوائیڈ کر لیجئے، ایک آپ کے استعمال کے لیے، ایک رشتہ داروں کے لیے تاکہ ان سے حسن سلوک قائم رہے، اور تیسرا حصہ جو ہے وہ غریب اور غربا کے لیے جو قربانی کے مقصد میں سے ایک مقصد ہے۔ ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے کہ ہم فریزر وغیرہ زیادہ لے کے رکھ لیتے ہیں کہ لمبا چلے گا گوشت اور پھر جو ہے اس کو ہم استعمال کریں گے مہینے بھر یا محرم تک، یہ فلاں جو بھی ان کے ہوتے ہیں۔ مگر ہماری جو مائیں بہنیں ہیں ان کے لیے بڑا جو ہے ایک اہم یہ ہوتا ہے کہ بھئی کون سی ایسی تھیلی ملے جو بیکٹیریا فری ہو، جس میں گوشت ڈال کے پیک کر کے رکھ دوں اور پھر وہ ہمارا گوشت جو ہے وہ سال بھر چلے یا 2 مہینہ چلے، 3 مہینہ چلے۔ تو آج میں آپ کو بتاتا ہوں ایک ایسی تھیلی،
ایک ایسا شاپر بیگ بتاتا ہوں، اگر اس میں آپ نے گوشت ڈال دیا تو اتنا لمبا چلے گا آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ بازار جائیے، 25-30 روپے کی تھیلی کا پیکٹ لائیے اور جو بھی ہے آدھا کلو 1 کلو کے اعتبار سے اس میں ڈالیے، اس کو پیک کیجئے، کسی غریب اور مستحق کو پہنچا دیجئے۔ یہ اتنا لمبا چلے گا کہ سیدھا آپ کو آخرت میں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اس کا ثواب ملے گا۔ ماشاء اللہ، یہ سب سے کیا بہترین بات بولی آپ نے، دل جیت لیا آپ نے ہمارا، بہت ہی بہترین۔ گوشت کو فریزر میں نہ رکھتے ہوئے ضرورت مند تک دیجئے، رشتہ داروں کو دیجئے اور خود استعمال کیجئے۔ پر یہ سو ابھی گرمی کا بھی وقت ہے کون سا جی کہ ویسے ہی خراب ہو جائے گا، نہ خود کھا پائیں گے نہ کوئی غریب کھا پائے گا۔ بہت بہترین، بہت بہترین۔ مولوی صاحب میرا آخری سوال ہے جی کہ احتیاط اور ہدایت جی ہمارے قوم کے لوگوں کے لیے، زینزی کے لیے، جوان لوگوں کے لیے اور ہماری لیڈیز جو ہے ان کے لیے کیا ہے؟ احتیاط میں تو یہ ہے کہ یہ 8 پوائنٹ میں نے جو ہے اس کو بنائے تھے، اس میں آگے چل کر کے ایڈ بھی کر سکتے ہیں ہم لوگ اور یہ بڑھتا ہی جائے گا۔ یہ ہے کہ راستوں پر اور عوامی مقامات پبلک پلیس پر قربانی نہ کریں، قربانی کرنے سے وہاں پرہیز کریں، اور اگر ممکن ہو تو کوئی ایسی باؤنڈریز یا احاطہ یا ایسا جیسے شیڈ اپنی بنا گورنمنٹ نے اپنے کو بتایا کہ اگر سوسائٹی میں تم کو کرنا ہے تو سوسائٹی کی پرمیشن لے پرمیشن لے لیں۔ پہلا تو یہ بہترین بات ہے۔ اگر سوسائٹی پرمیشن دیتی ہے، آج کل ایک ایپ بھی آیا ہے جس کے ذریعے آپ آن لائن لاگ ان کرو اور وہ آپ کو ایک فارمیٹ ہے، بہت سمپل فارمیٹ ہے، وہ آپ سوسائٹی کو دو، سوسائٹی الاؤ کرتی ہے تو آپ وہاں قربانی کرو، ورنہ جہاں پر اجتماعی قربانی ہو رہی ہے جس کو گھیر کے کرا جا رہا ہے وہیں قربانی وہی کرو۔ اور دوسرا یہ ہے کہ جن جانوروں پر قانونی طور پر آپ کے ملک یا آپ کے اسٹیٹ میں پابندی ہے، بے شک آپ ان کی قربانی سے پرہیز کیجیے۔ بے شک تیسرا یہ ہے کہ قربانی کا خون جو ہے وہ ڈرین کیجیے، دیکھیے کہ زیادہ سے زیادہ شریعت میں حکم یہ ہے کہ اسے دفن کر دیا جائے، تو جو بھی اس کا بہترین طریقہ کار ہے آپ اس کو احتیاط سے بروئے کار لائیے۔ اس کے علاوہ جو اعضا جن کو کھایا نہیں جاتا ہے، کچھ ٹکڑے ہوتے ہیں ہم اس کو پھینک دیتے ہیں، چیل کوے لے کر کے جو ہے چھتوں پر یہاں کتے وغیرہ بھی لے کتے کے وغیرہ ہیں، پورے تو محلے کو یہ خراب کر دیتے ہیں۔ جو ہے اس سے آپ پرہیز کیجیے گا، اور صفائی ستھرائی کا خیال رکھیں تاکہ آپ کی وجہ سے، آپ کی عبادت کی وجہ سے کسی اور کو پریشانی نہ ہونے پائے۔ قربانی کا ویڈیوز بنا کر سوشل میڈیا پہ بالکل مت ڈالیے۔ قربانی کا گوشت غریبوں، پریشان حالوں تک پہنچائیے جن کو بکرے کے گوشت تک پہنچنے میں سال بھر بہت مشکل ہوتی ہے۔ ایک ایسا طبقہ بھی ہمارے درمیان ہے۔ جی تو ہمارے کافی نان مسلم دوست بھی ہے جو انتظار کرتے ہیں کہ کب قربانی بقرعید آئے گی اور کب ہم تمہارے ساتھ میں یہ بقرعید کا گوشت کھائیں گے، کیونکہ ان کو بہت، میرے خاص دوست ہے، میرے ایک دوست ہے وویک رانے نام ہے ان کا، وہ تو مجھے پورے سال بولتے یار تمہارا قربانی جیسا گوشت میں نے آج تک نہیں کھایا۔ یہ اس کی برکت بھی ہے۔ برادران وطن کے جذبات کا، جو ہمارے بردرز ہیں ان کے جذبات کا خیال رکھیں۔ بے شک نظم، ضبط، قانون اور جو کچھ بھی یہاں پر ہماری اسٹیٹ اور ہماری گورنمنٹ کہتی ہے آپ اس کا خیال رکھیں۔ اور آخری جو سب سے اہم بات ہے، ایک قربانی فرض ہوتی ہے اور ایک قربانی نفل ہوتی ہے۔ خیال رکھیں کہ فرض قربانی تو کریں آپ، واجب قربانی کریں، مگر جو نفل قربانی ہے اگر اس قربانی میں لگنے والے پیسوں سے آپ غریب، مستحق، کہیں مصیبت آئی ہے، کہیں پریشانی آئی ہے، اگر آپ اس کی مدد کر دیں گے تو یہ نفل قربانی سے بہتر صدقہ ہوگا۔ اس بات کا آپ خیال رکھیں۔ مدرسوں میں بھی آج کل کافی ہوتا ہے، میرا مالونی میں مدرسہ ہے تو میں زیادہ کوشش کرتا ہوں کہ جو وہاں پر کرائے تو بچوں کی اور مدرسوں کی مدد بھی ہو۔ ہاں یہ طریقہ یہ ہوتا ہے، اچھا وہ ہے ہی کہ شروع وقت سے جو اس کی کھال ہے وہ غریب کو دی جاتی ہے تاکہ وہ اس سے مولوی صاحب ایک بیچ بات کر کے فائدہ بتاؤں، اٹھا کھال سکے۔ کا معاملہ آج کل بہت الگ ہو گیا، کوئی لے ہی نہیں جا رہا ہے کھال، کیا ریزن ہے؟ ہاں اس کی دیکھیے ریزن تو یہ ہے کہ مارکیٹ میں ویلیو ختم نہیں ہوئی ہے لیدر کی، مگر یہ ایک سسٹم ہے بزنس کا، اور اس پہ ابھی ہم ڈسکشن نہیں کریں گے، مگر یہ ایک بہت ہی یہ سمجھ لیجئے کہ سازش آپ اس کو کہہ سکتے ہیں۔ ہاں پہلے کیسے ہوتا تھا، مدرسے والے آتے تھے، قربانی میں ہاتھ رکھتے تھے اور اس کے بعد وہ قربانی کا گوشت لے ہاں جاتے، اب کھال لے ایسا ہے جاتے۔ کہ خاص کر اس وقت میں جب ہمارے یہاں قربانی کھال نکلتی ہے تو اس وقت ایک دم مارکیٹ ڈاؤن ہو جاتی ہے۔ اس کا مطلب ہے اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی ہے جو تجارتی طور پر یا اکنومیکلی طور پر ویک کرنا چاہتے ہیں، یا کوئی دوسرے وجوہات ہوں گی، جو بھی ہیں۔ ہمیں تو یہ خیال رکھنا یہ ہے کہ ہم اپنی ذات سے کوئی ایسا کام نہ کریں جس سے قانونی شکنجہ ہم پر آئے، ہمارے پڑوسیوں کو تکلیف ہو، برادران وطن کو تکلیف ہو، کسی مسلمان کو تکلیف ہو۔ قربانی عبادت ہے،
किसी को तकलीफ़ देना बेशक नहीं है, ये बात ख्याल रखें। तकलीफ़ देने से एक बात और याद आ गई, देखिए तकलीफ़ देने से बात ये आ गई कि चलो ठीक है पड़ोसियों को तकलीफ़ नहीं देंगे, बिरादरान वतन को तकलीफ़ नहीं देंगे, मगर हम बकरे तो लड़ाएंगे। वो बकरे लड़ाने वाला मामला मैं मुफ्ती जो साहब हमारे आपसे यहाँ- बात करना जी, चाहता था कि ये जो जेंजी है आज, मैंने देखा है, मैं देवनार गया था, मैंने देखा अपनी मुस्लिम लड़कियां फुल मेकअप में बड़े बन ठन के उनकी वीडियोस बना रही है, उनकी ब्लॉग बना रही है, उनके दांत चेक कर रही है, उनकी सींगें देख रही है, उनके कान देख रही है, उनकी चाल देख रहे हैं। ये मोहन साहब इसके बारे में आप प्लीज़ कुछ बताइए, कुछ उनको देखिए हिदायत कैसा ये है कि कुछ चीज़ें वो ज़रूरी नहीं होती हैं मगर माशरे में फैल जाती हैं। हमारे जिस्म के अंदर अगर हमारी क़ुव्वत मुदाफ़ियात, क़ुव्वत मुदाफ़ियात रोग प्रतिकारक शक्ति, डिफेंस सिस्टम जो हमें इम्यून सिस्टम दिया गया है, वो इम्यून सिस्टम एक्टिव हो जाता है जब बाहर से कोई ख़तरनाक जरासीम हमारे जिस्म में जाते हैं तो हमारी बॉडी जो है वो गर्म हो जाती है। बेशक। हम बोलते हैं बुखार है। बुखार का मतलब ये है कि आपकी बॉडी के अंदर आपका इम्यून सिस्टम फाइट कर रहा है, तो ये बुखार उसकी निशानी है। जानवर कुर्बानी की उम्र का हो गया है तो उसकी निशानी में से एक निशानी है कि उसको 2 दांत। हो सकता है कोई जानवर 2 साल का हो जाए और उसमें कैल्शियम की कमी हो, उसके दांत ना बढ़े, तो आप क्या करेंगे? तो वो उसको लोग छोड़ आजकल दांतों की वीडियो बना रहे हैं मुफ्ती साहब। उसकी वजह यह है कि वो व्यू लेना चाहते हैं। पर ऐसा कैसा व्यू, एक कुर्बानी के जानवर जो अल्लाह की राह में हम कुर्बान करने वाले हैं, उसका व्यू, उसकी वीडियो बना के क्या सोशल मीडिया पे ट्रेंडिंग करना चाहते हो? जेंजी को मेरा एक रिक्वेस्ट है, प्लीज़ ना बकरे लड़ाओ और ना ये वीडियो बना के इसकी लाइक और शेयर से अपना कोई फ़ायदा करो, क्योंकि ये अल्लाह के घर की बात है और अल्लाह की रज़ा की बात है। तुम ये सब करके अल्लाह को नाराज़ कर रहे हो। नहीं, हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास से रिवायत भी मौजूद है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने कुर्बानी के जानवरों को तहरीश करने से, लड़वाने से मना किया है। मैं तो बहुत ज़्यादा हो रहा और है। गुनाह है, क्योंकि इसमें तकलीफ ये है कि एक तो जानवरों को तकलीफ पहुंच रही है, दूसरा आप कुर्बानी के लिए लाए हैं, सींग टूट गई, पैर टूट गया, तो फिर आप क्या करेंगे? नहीं होगी कुर्बानी। आपने उसमें ऐब पैदा कर दिया। ये वो जानवर हैं जो अल्लाह की राह में कुर्बान होने वाले हैं। इन जानवरों को शरीयत की रूह से, हमारे दीन की रूह से इन जानवरों को कहा गया शाइरिल्लाह, अल्लाह की निशानी। तो ये शाइरिल्लाह हैं, इनका एहतराम करो, इनसे मोहब्बत करो, इनकी खिदमत करो। इनको लड़वाना नहीं है, इसलिए क्योंकि हमारे यहाँ तो वैसे भी जानवरों के लड़ाई करवाना हराम जाना जाता है। शरीयत की रोशनी में कुछ खेल ऐसे चलते हैं, लोग जानवर लड़वाते हैं, कुत्ते लड़वाते हैं और भेड़ लड़वाते हैं, तो वो मना है। तो फिर कुर्बानी के जानवर के लिए तो ज़्यादा बहुत मना है। ज़्यादा मना होना चाहिए। तो एहतियात यही है। मैं अपने व्यूवर्स के लिए, कल ईद है जी तो मैं चाहूँगा कि मेरे व्यूवर्स को आप अपनी तरफ से ईद का एक पैगाम दें, और आज हज है जी और मेरा रोज़ा है। मैं उन देखने वालों सभी को कहूँगा कि अरफात का रोज़ा रखो और दुआएं मांगो, अपने लिए भी मांगो और अपने हिंदुस्तान के लिए भी मांगो, पूरी दुनिया के अमन अमान के लिए मांगो। आज हिंदुस्तान में जो है वो अरफा का दिन है और ये कल जो है वो अरब में गुजर गया। हाजी अपनी तमाम आराम को और फैसिलिटीज़ को छोड़कर एक खुले मैदान में जमा होते हैं, अल्लाह के अर्श के साए के नीचे दुआ करते हैं। और अल्लाह ने फरमाया है, अल्लाह के रसूल की हदीस है कि हुकूकुल्लाह जितने हैं वो इस दिन माफ़ कर दिए जाते हैं। और वो जो रात आती है मुज़दलिफ़ा की, जहाँ कंगरी चुनते हैं, हुकूकुल इबाद माफ़ कर दिए यस जाते हैं। यस। तो देखिए माफ़ी के दिन चल रहे हैं, तो मैं पैगाम ईद का ये देना चाहता हूँ कि खाली आप गले मिल करके गोश्त न पहुँचाइए। दिल का कीना, दिल का बुग़्ज़, बहुत बड़ी बात। दिल की हसद, दिल की दुश्मनी को ख़त्म कर दीजिए। अल्लाह माफ़ कर रहा है, आप बंदे हैं, आप माफ़ कर दीजिए। इंशाल्लाह आप यहाँ माफ़ करेंगे, वहाँ अर्श पर अल्लाह के रजिस्टर में आपकी भी माफ़ी हो जाएगी। बहुत अच्छा। आप एहतियाती तदाबीर कीजिए, कुर्बानी के लिए तैयार रहिए। कुर्बानी सुन्नत इब्राहीमी है। बाप और बेटे की इताअत और फरमाबरदारी का एक अजीम किस्सा है। जब भी कुर्बानी का दिन आए तो आपको चाहिए कि हज़रत इब्राहीम, हज़रत इस्माइल के उस किस्से को किसी से सुने, कुरान के ज़रिए पढ़ें, हदीस के ज़रिए पढ़ें, ताकि कुर्बानी के साथ साथ हमारा माशरा, हमारी फैमिली, सारे के सारे सुन्नत इब्राहीम पे अमल करने लगें। हमारे घर का माहौल भी वैसे ही हो जाए जैसे अंबिया किराम के घर का माहौल था। वही बरकतें हमें चाहिए। अल्लाह ताला से हमको दुआ है कि परवरदिगार आलम हमारे माशरे को सुन्नत इब्राहीम पर सख्ती से अमल की तौफीक अता फरमाए, अखलाक, अमन, भाईचारा कायम रखने की तौफीक अता फरमाए। मैं अपने व्यूअर से कहना चाहूँगा कि अगर किसी को कुर्बानी की दुआ और कुर्बानी का तरीका मालूम करना है तो आप कमेंट बॉक्स में जाके हमें कमेंट कीजिए। और मुफ्ती साहब बहुत बहुत शुक्रिया, आपने बहुत ही अच्छे से
ہمارے ویورز کو بہت اچھے سے سمجھایا، اور میں ویورز سے کہوں گا کہ میرے اس اعجاز خان اسلامک وائس کو لائک کرو، سبسکرائب کرو اور شیئر کرو۔ آپ کو کوئی ٹاپک پسند ہے تو آپ ضرور کمنٹ باکس میں کیجیے۔ السلام علیکم۔